आऊज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। आज का जो वजीफा है, जो वीडियो लेकर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ, वो एक ऐसा अमल है कि अगर आप में ये दो निशानियां हैं तो आपके घर में औलाद नहीं हो सकती है। अगर तो आप इन दो निशानियों को या इन दो बातों को अपने से दूर कर लेते हैं तो अल्लाह करीम आपके नसीब में औलाद जैसी नेमत जो है वो लिख देते हैं। हज़रत अली करमुल्लाह वजह का इसमें कौल मुबारक है। इंशाअल्लाह ताला वो मैं आपसे जिक्र करूंगी, तो वीडियो को गौर और तवज्जो से आपने एंड तक जरूर देखना है। इंशाअल्लाह आप मुकम्मल तौर पर इससे मुस्तफीद हो पाएंगे। वीडियो जिक्र करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूंगी कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या आप मुझे पहली मर्तबा सुन रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें, और अगर आप मजीद अपडेट्स हासिल करना चाहते हैं तो सब्सक्राइब के बटन के साथ जो बेल नोटिफिकेशन का बटन है उसको भी जरूर प्रेस करें ताकि मेरी हर नई वीडियो आपके पास नोटिफिकेशन की सूरत में पहुंचती रहे। हज़रत अली करमुल्लाह वजह से रिवायत है कि मैंने हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये फरमाते हुए सुना है कि आकिल आदमी को सिर्फ तीन बातों की तरफ तवज्जो देनी चाहिए: कस्बे माश की तरफ, आखरत के लिए, यकसुई की तरफ और जायज लज्जतों की तरफ। और फरमाया कि दिन भर में भी इंसान को चाहिए, अक्लमंद आदमी को चाहिए कि 4 घड़ियां अपने जिंदगी में जरूर रखे। एक घड़ी जिसमें अपने रब करीम से मनाजात करे, एक घड़ी ऐसी जिसमें अपने नफ्स का मुहासबा करे, एक घड़ी ऐसी जिसमें अहले इल्म के पास जाए जो दीन और दुनिया की बसीरत का हामिल हो, वो इसको सबक दें और इसकी खैर ख्वाही करें। एक ऐसी घड़ी जिसमें अपने नफ्स को हलाल जायज लज्जतों और ख्वाहिशों के लिए जरा आजाद छोड़ दे। उसके अलावा फरमाया जाता है कि वो लोग जो सदका नहीं करते हैं, जो अल्लाह करीम के लिए अपने अल्लाह करीम के रास्ते में नहीं देते हैं, तो ऐसे लोगों को अल्लाह करीम बदतरीन कर देते हैं। अल्लाह करीम के रास्ते में खर्च करने वाला, अल्लाह करीम के रास्ते में देने वाला इंसान अपने नसीब में वो भी लिखवा लेता है जो उसके नसीब में नहीं लिखा हुआ होता है। अगर आप अपनी जबान की हिफाजत करते हैं और सदका देते हैं, अगर आप में ये दो निशानियां हैं, तो इंशाल्लाह इसके हवाले से मैं आपसे दो वाकया जिक्र करना चाहूंगी जो आपके लिए बेहद फायदेमंद साबित होंगे। हमारे जानने वालों में एक बहन थी जो अपनी जबान से हर वक्त यही कहा करती थी। जब उनके शुरू में शादी हुई तो हर वक्त अपनी जबान से यही लफ्ज अदा करती थी कि मुझे अभी बच्चों की जरूरत नहीं है, मैं फला महीने में जो है वो बच्चा पैदा करूंगी, फला महीने में अल्लाह करीम से मैं कहूंगी कि मुझे बच्चा दें, या फला महीने में मैं जो है वो कर लूंगी। और इस तरह से मतलब बहुत सी ऐसी लफ्जियात जो है वो अपनी जबान से निकालती थी, जैसे कि हर चीज उन्हीं के इख्तियार में है या वही जो चाहेंगी वही होगा। ऐसे अल्फाज अपनी जबान से अदा कर दिया करती थी, जिसकी वजह से उन पर ऐसी जहमत आई कि उनकी शादी को 7 साल गुजर गए लेकिन उनकी औलाद ना हुई। बेहद परेशान हुई, फिर किसी दाना के पास गई, किसी अक्लमंद बुजुर्ग के पास गई, तो उन्होंने कहा कि बेटी तुम अपनी जबान का इस्तेमाल सही नहीं करती रही, जिसकी वजह से तुम पर ये आजमाइश आई है, जिसकी वजह से तुम पर ये जो है वो अल्लाह करीम ने आजमाइश डाल दी है। हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह का फरमाना है कि जिसका कलाम ज्यादा होगा इसकी गलतियां भी ज्यादा होंगी। इसी तरह से हज़रत सुफियान सौरी रहमतुल्लाह अलैह का फरमाना है, अगर किसी को तीर का निशाना बनाऊं, ये मुझे इससे ज्यादा पसंद है कि मैं उसको अपनी जबान का निशाना बनाऊं, क्योंकि तीर का निशाना तो कभी खता भी हो जाता है मगर जबान का निशाना कभी खता नहीं होता। हज़रत अबू सईद खुदरी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं, ए इब्ने आदम, जब तू सुबह करता है तो तमाम अज़ा जबान से कहते हैं, ए जबान हम तुम्हें अल्लाह का वास्ता देते हैं तो दुरुस्त रह, क्योंकि तू दुरुस्त रही तो हम भी दुरुस्त रहेंगे, लेकिन अगर तू दुरुस्त ना रही तो हम भी दुरुस्त नहीं रह पाएंगे। तो अगर आपके जिस्म में कुछ मामलात हैं, आपके अंदर औलाद ना होने की वजूहात पाई जाती हैं, तो कहीं ना कहीं आपकी जबान का कुछ इस्तेमाल या कोई ऐसा बोल जो अल्लाह करीम को नापसंद आ गया, क्योंकि अल्लाह ताला जानते हैं कि किस वक्त किसको औलाद देनी है, मैंने किस तरह से अता करना है। अल्लाह करीम ने इंसान के इस सिस्टम को बनाया है, इस दुनिया को बनाया है, तो अल्लाह ताला ही जानते हैं। हम अपनी जबान से बाज़ औक़ात ऐसे अल्फाजों की तरफ फंस जाते हैं कि हमें वो हमारी नसीब में नहीं होता, लेकिन जबान की वजह से हमारी तकदीर में वो लिख दिया जाता है। इसी तरह से हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के दौर का एक वाक़या है कि एक औरत थी जो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से पूछने के लिए आई कि ए मूसा, अल्लाह से पूछ कर बता, तू तो कलीमुल्लाह है, अल्लाह ताला से पूछ कर बताइए क्या मेरे नसीब में औलाद है। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला से पूछा, अल्लाह ताला ने फरमाया कि नहीं, इसके नसीब में औलाद नहीं। बस कुछ अरसा हुआ तो अल्लाह ताला ने उस औरत को औलाद की नेमत से नवाज दिया। तो वह मूसा अलैहिस्सलाम के पास आई और कहने लगी, ए मूसा अलैहिस्सलाम, आपने तो कहा था कि मेरी औलाद नहीं हो सकती, अल्लाह करीम ने तो मुझे बेटा अता फरमाया है। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला से पूछा तो अल्लाह करीम ने फरमाया कि इस औरत ने अपने घर पर आने वाले, अपने दरवाजे पर आने वाले, अपने अपने दर पर आने वाले एक साइल की मदद की, उसको भूख लगी थी, उसको खाना दिया। वो अल्लाह का वली था, वो मेरा वली था। और इसने उससे कहा कि मेरे लिए दुआ फरमा दीजिए। उसने दुआ की कि अल्लाह इसको औलाद की नेमत से नवाज।
تو میں اس آدمی کی، کیونکہ وہ میرا ولی تھا، میں اس کی بات ٹال نہیں سکتا تھا، اس لیے میں نے اس کو اولاد کی نعمت سے نواز دیا۔ اصل میں اس کے نصیب میں اولاد نہیں تھی، لیکن اس خیرات کی وجہ سے جو اس نے اس کو دی، اللہ کریم کی، اللہ تعالیٰ کو اس کی وہ ادا پسند آئی، اور اس ولی نے دعا کی اور اللہ کریم نے اس کی دعا کو رد نہیں فرمایا۔ اسی طرح سے زبان کے جو کلمات ہیں وہ ہماری زندگی پر اثر انداز ہوتے ہیں۔ اگر تو آپ میں یہ دو نشانیاں پائی جاتی ہیں تو آپ کبھی بھی اولاد والے نہیں ہو سکتے۔ تو کوشش کیا کریں اپنی زبان سے جتنا ہو سکے، جتنا بھی عرصہ آپ کی شادی کو ہو گیا ہے، لیکن اللہ کریم کے لیے، یا کوئی ایسے شرکی الفاظ جو آپ کے بس میں نہیں ہیں، اللہ ہی کے بس میں ہیں۔ بے شک اللہ تعالیٰ جس کو چاہتے ہیں نوازتے ہیں، جس کو چاہتے ہیں اللہ تعالیٰ محروم رکھتے ہیں۔ اور کبھی بھی اپنی زبان سے، اگر آپ کے اولاد والے ہیں تو کبھی بھی اپنی زبان سے کسی ایسے انسان کو مت کہیے جس کی اولاد نہیں ہے، کیونکہ وہ آپ کا کمال نہیں ہے۔ ایسے ہی ایک بہن ہماری جاننے والوں میں سے، اس کی اولاد تھی لیکن اس کی جٹھانی کی اولاد نہیں تھی، تو ہر وقت یہی کہتی تھی تو ہے ہی بانج، تو ہے ہی بانج۔ اور اللہ کریم کی کرنی ایسی ہوئی کہ ایک دفعہ اپنے بازار گئی ہوئی تھی، پیچھے اس کے جو ہے وہ گھر کی دیوار گری اور اس کے جو 3 بچے تھے وہ اس دیوار کے نیچے آ کر جہاں بحق ہو گئے۔ اس کے بعد اس کو بھی اولاد نہیں ہوئی۔ اللہ کریم کو زبان کے جو کلمات ایسے جو آپ کے تکبر میں شمار ہوتے ہیں، اللہ کو پسند نہیں ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ ہی کی مرضی ہے اگر کسی کو اولاد ہو رہی ہے، اللہ ہی کی مرضی ہے اگر کسی کو اولاد نہیں ہو رہی۔ اللہ کریم خود قرآن کریم میں فرماتے ہیں، میں جس کو چاہتا ہوں اولاد سے نوازتا ہوں، جس کو چاہتا ہوں بیٹے دیتا ہوں، جس کو چاہتا ہوں بیٹیاں دیتا ہوں، جس کو چاہتا ہوں بیٹے اور بیٹیاں دونوں دیتا ہوں، جس کو چاہتا ہوں محروم رکھتا ہوں، جس کو چاہتا ہوں بنجر رکھتا ہوں، بانج رکھتا ہوں۔ تو یہ اللہ کے اختیار میں ہے، ہمارے اختیار میں کچھ نہیں ہے۔ اپنی زبان کی حفاظت کریں اور جتنا ہو سکے وظائف بھی کریں، لیکن کوشش کریں، زیادہ سے زیادہ کوشش کریں کسی غریب کی مدد کرنے، کسی کو کھانا کھلا دیں، کسی بھوکے کو کھانا کھلا دیں، کسی ایسے غریب کی مدد جو واقعتاً آپ کو لگتا ہو کہ یہ غریب ہے۔ جیسے کسی ٹھیلے والے سے آپ نے کچھ فروٹ وغیرہ خرید لیں تو اس کو زیادہ رقم دے دی، کیونکہ یہ وہ سفید پوش لوگ ہیں جو کسی کے آگے ہاتھ نہیں پھیلاتے ہیں۔ جب کسی دکان پر جائیں، کوئی غریب نظر آ جائے وہاں پر کھڑا ہوا تو اس کی مدد کر دیں، اس کو دے دیں۔ جیسے اکثر دکان پر جاتے ہیں، کوئی غریب جو ہے وہ تھوڑا سا آٹا لے رہا ہوتا ہے تو اس کی مدد کر دیں، اس کو زیادہ آٹا دلوا دیں۔ وہ اپنے گھر میں جائے گا، بہت سے لوگ ہیں بیچارے بازاروں میں دیکھتے ہیں تھوڑے تھوڑے تھیلیوں میں انہیں آٹے ڈالے ہوئے ہوتے ہیں، انہوں نے تھوڑی تھوڑی چیزیں جو ہیں وہ لی ہوئی ہوتی ہیں۔ ایسے لوگوں کی مدد کرنے میں ہی عافیت ہے، وہ آپ کو دل سے دعا دیں گے۔ جب دل سے دعا دیں گے تو اللہ کریم آپ کی گود کو ہرا فرما دیں گے، اللہ کریم آپ کو اولاد کی نعمت سے نواز دیں گے۔ آج کی جو ویڈیو، اس میں کوئی وظیفہ نہیں ہے، اس سے وظیفوں سے بھی بڑھ کر ایک عمل ہے، زبان کی حفاظت اور صدقہ خیرات۔ اگر آپ یہ 2 چیزیں کریں گے تو انشاءاللہ تعالی اللہ کریم آپ کو اولاد والا بنا دیں گے، اللہ تعالیٰ آپ کو اولاد کی نعمت سے نواز دیں گے۔ اور اس کے علاوہ علی کرم اللہ وجہ کے جو 4 چیزیں جو انہوں نے ذکر فرمائی ہیں، اگر آپ ان پر عمل کر لیتے ہیں تو اللہ کریم تب بھی آپ کو اولاد کی نعمت سے ضرور عطا فرمائے کہ اپنی زندگی میں 4 گھڑیاں ایسی بنائیں جس میں ایک گھڑی میں اللہ کریم کے ساتھ مناجات کریں، دوسری گھڑی میں اپنے نفس کا محاسبہ، تیسری گھڑی میں علم والوں کے پاس بیٹھ کر خیر خواہی کی باتیں سیکھیں، اور چوتھی گھڑی میں اپنے آپ کو تھوڑا آزاد بھی چھوڑیں، حلال اور حلال چیزوں سے جو ہے وہ اپنی زندگی کو جو ہے وہ بھرپور طریقے سے جئیں۔ امید کرتی ہوں آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہوگی، اگر اچھی لگی ہے تو لائک کریں، شیئر کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر دیں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی، اللہ حافظ۔